बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अपना न्यूज़ के साथ मैं हूं रौनक अली। मैं इस वक्त मौजूद हूं कुमुल मुक़द्दस में मजमे जहानिया अहल बैत में। यहां पर दूसरी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है, जिसमें अहल बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो भी चाहने वाले हैं, जो मीडिया पर फ़ाल है, वो यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हैं। आइए मैं आपको कुछ अंदर के मनाज़िर दिखाता हूँ। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ अंदर यहाँ पर हॉल में, जहाँ पर ये इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है। और यहाँ पर मुख्तलिफ़ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि साउथ अफ्रीका से ताल्लुक़ रखने वाली कई कंट्रीज़ के अफराद यहाँ पर मौजूद हैं। उसके अलावा पाकिस्तान के दोस्तान यहाँ पर मौजूद हैं, हिंदुस्तान के दोस्तान यहाँ पर मौजूद हैं, इराक़, लेबनान और इसी तरह दीगर कंट्रीज़ के अफराद यहाँ पर मौजूद हैं। और दूसरा, यहाँ पर मजमे जहानिया अहल बैत के जनरल सेक्रेटरी आयतुल्लाह रमज़ानी भाई यहाँ पर तशरीफ़ फरमा गए हैं। مجمع جهانی اهل بیت محقق کردم، جلسه رو تشکیل دادم. ما هم با تمام قوا و انرژی در خدمت دوستان هستیم. من امروز میخوام این نوید رو به شما بدهم که به زودی و در آینده نزدیک اتحادیه بین المللی فعالان رسانه اهل بیت تشکیل خواهد شد. رسانه میتونه یک ابزار کم نظیر و بلکه بی نظیر بشه برای تبلیغ معارف اسلام ناب، در ضمن اینکه با یک سری چالش های کم نظیر مواجه هستیم در عرصه های بین الملل. اما در بخش محتوایی رسانه میتونه مروج تمدن نوین اسلامی باشه. بسیار مفتخرم از اینکه در این جمع شما عزیزان، شما لشکر رسانه‌ای جهان اسلام و مکتب اهل بیت توفیق حضور پیدا کردم. ما و شما حتما باید مکمل همدیگه باشیم. رسانه‌های نوین، استفاده از فضای نوین رسانه‌ای، سکوهای فضای مجازی و شبکه‌های اجتماعی حتما میتونن در یک نقش هم‌افزا با رسانه‌های سنتی عمل بکنن.